चेयरमैन तहरीक नौजवानान पाकिस्तान अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो पाकिस्तान के साबिक ISI चीफ़ हैं जनरल रिटायर हमीद गुल साहब। उनकी जो पाकिस्तान के लिए खिदमात हैं वो काबिल ज़िक्र हैं और तारीख़ में हमेशा से याद रखी जाएंगी। उनके ये साहबजादे हैं, इनसे हम बातचीत करते हैं कि इस इशू पर पाकिस्तान को क्या करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले ये बताइएगा कि इस इशू पर पाकिस्तान का क्या किरदार होना चाहिए? क्या इस तरह से रैलीज़ निकाल के या जलसे जुलूस करके कोई पॉजिटिव मैसेज जाएगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं शुक्रगुजार हूँ। रैलीज़ निकाल के तो ये एक अपना हम दर्द है, अपना दुख है, जिसको हम इजहार करते हैं सड़कों पे निकल के, और इसी तरीके से अपने मामलात को जो है वो हम ये दिखाना चाहते हैं दुनिया को कि भाई हमें बहुत इसकी तकलीफ़ हुई। लेकिन इससे अमेरिका को या इसराइल को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फ़र्क सिर्फ पड़ता है जब आप उनकी मुआशी रग के ऊपर हाथ रखते हैं। आपको उनके गले के ऊपर तभी आप वार कर सकते हैं जब आप उनकी मईशत का बायकॉट करें और उनकी मसनूआत का बायकॉट करें, जिसका अभी मैंने ज़िक्र किया इस महफ़िल के अंदर। और असल मसला ये है कि आपकी पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है। पाकिस्तान की पॉलिसी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पॉलिसी थी, जिसमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बड़े वाज़ेह और बरमला अल्फाज में जब इसराइली वज़ीर आज़म ने उनको ख़त लिखा कि आप इसराइल को तस्लीम कर लें, तो उसके ऊपर कायद-ए-आज़म के ये अल्फाज थे कि ये एक नाजायज़ मग़रिब की रियासत है जो मुसलमानों की दिलों में बना दी गई, और पाकिस्तान का बच्चा इससे टकरा जाएगा हद तक कि इसको पाश न कर दे। अब ये पॉलिसी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की है। पूरी दुनिया के अंदर एक वाहिद आपका पासपोर्ट है जिस पे लिखा है कि ऑल कंट्रीज़ ऑफ द वर्ल्ड एक्सेप्ट इसराइल। आप पूरी दुनिया में सफ़र कर सकते हैं माँ सवाए इसराइल के। अगर ये पॉलिसी पाकिस्तान की है तो पाकिस्तान एक न्यूक्लियर रियासत है। आज फ़लस्तीन की मसाजिद के अंदर जब इज्तिमा होते हैं जुम्मे के, तो उसके अंदर कहा जाता है कि पाकिस्तानी न्यूक्लियर फ़ौज तुम कहाँ हो, पाकिस्तानी गयूर अवाम तुम कहाँ हो। क्या उसके अंदर सऊदी अरब का नाम लिया गया? क्या उसके अंदर मलेशिया का? क्या उसके अंदर तुर्की का? क्या उसके अंदर इजिप्ट का नाम लिया गया? तो पाकिस्तान ही क्यों? इसका मतलब है कि पाकिस्तान का एक ख़ास किरदार है। किरदार की आपने बात की। हम एज अ पाकिस्तानी कौम, मैं एज अ कौम बात कर रहा हूँ, मैं हुक्मरान नहीं बात कर रहा। एज अ कौम हम जलसे जुलूस करके हम गवर्नमेंट को तो प्रेशराइज़ कर सकते हैं, लेकिन जो अल्टीमेटली प्रेशर होता है वो गवर्नमेंट की जानिब से होता है। इसराइल का आप समझते हैं कि हम डे फर्स्ट से ना पाकिस्तान का कोई शहरी वहाँ पे ट्रैवल कर सकता है, ना वहाँ का कोई यहाँ पे ट्रैवल कर सकता है। तो फिर पाकिस्तान क्या करे? अगर पाकिस्तान नहीं किरदार अदा कर सकता, तो जो OIC के ममालिक हैं OIC में, वो अपना किरदार अदा करके इस इशू को क्यों नहीं हल कर पा रहे? जी, पाकिस्तान को आप क्यों अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं? पाकिस्तान लीडर है उम्मत इस्लामिया का, वाहिद न्यूक्लियर पावर हैं हम, सुपर पावर हैं आलम इस्लाम की। हम क्यों अपने आप को अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं? पाकिस्तान का किरदार कभी बाहर जाके दुनिया में देखें तो सही। पाकिस्तान रोज़ाना आपको इंटरनेशनल न्यूज़ में मिलता है। वो काम जो आपकी वहाँ पूरी दुनिया की 48 ममालिक की फ़ौज ना कर पाई, अफ़गानिस्तान में शिकस्त खोर्दा हो गए, पाकिस्तान ने मुट्ठी भर वसाइल से वो जंग जीती है अल्हम्दुलिल्लाह, और हमने दहशत गर्दी को शिकस्त दी है। लेकिन असल मसला ये है कि हम हुकूमत के ऊपर प्रेशर जो अवाम, जिस तरह से आपने कहा, वो तो डाल सकते हैं, इसलिए कि हम उन मसनूआत को बैन करें। अभी हालिया में आपको बता रहा हूँ कि पाकिस्तान ने ज़रा सा अपना कद काट से दिखाया, खड़ा हुआ, तो आप देखें जनरल कमर जावेद बाजवा से सब जब मिल के गए, वज़ीर आज़म से मिल के गए, आपके वो रिक्स टिलरसन और उसके बाद जो है वो जनरल मैटिस, तो क्या मैसेज लेके गए? आज उन्होंने जो है वो आपको $700 मिलियन जो है वो कहा कि ठीक है इनकी एड बहाल कर दो। आज वो इस्लामाबाद पुलिस को जो है वो APCs जो हैं, आर्मड पर्सनल कैरियर जो हैं, वो उन्होंने दी हैं 11। तो क्यों दी हैं? उनको नज़र आ गया पाकिस्तान बहुत बड़ा किरदार है। और आलम इस्लाम से पूछें, आलम इस्लाम में है कौन पाकिस्तान के अलावा? पाकिस्तान खड़ा है, पाकिस्तान मैदान में है, पाकिस्तान ने इसराइल को डंके की चोट पे रखा है। पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से सिर्फ और सिर्फ इसराइल को ख़तरा है, हिंदुस्तान को ख़तरा है। इसलिए पाकिस्तान वो मजबूत मुल्क है जो अगर सही खड़ा हो जाए। भाई माजी के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे वालिद जनरल हमीद गुल रहमतुल्लाह अलैह जब वहाँ मौजूद थे, ISI के सरबराह थे, तो बाकायदा इसराइली जहाज़ जो थे वो हमला करने का प्लान बनाए बैठे थे, हमारे न्यूक्लियर उसके
اوپر انسٹالیشنز پہ کہوٹا پہ حملہ کرنا چاہتے تھے. اس کے اوپر جب جنرل صاحب نے اسرائیل کو پیغام دیا کہ ہمیں نہیں معلوم کہ پاکستان کل ہوگا یا نہیں ہوگا, لیکن جانے سے پہلے واحد ناجائز ریاست کو یہودیوں کا ہم ملیہ میٹ کر دیں گے, ہمارے پاس وہ ہتھیار موجود ہے. 2 گھنٹے کے بعد ان کے جہاز چلے جا چکے تھے, بھاگ گئے تھے. آپ نے ہسٹری کی بات کی کہ پاکستان کی ایک بڑی سٹرونگ ہسٹری ہے, اگر دیکھا جائے وہ اگر کسی چیز پہ انیشیٹو لے لے تو پھر دنیا کو ماننا پڑتا ہے. لیکن جو کردار باقی اسلامک کنٹریز کا ہے, ٹرکی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ بڑا وائبرنٹ نظر آتا ہے, جو باقی اسلامک کنٹریز ہیں کیا وہ بھی اس ایشو میں کردار اپنا ادا کر سکتے ہیں یا کر رہے ہیں؟ بالکل بھی نہیں. باقی اسلامی کنٹریز جو ہیں وہ بٹی ہوئی ہیں آپس میں, کوئی فقہ کے نام پہ بٹا ہوا ہے, کوئی رنگ و نسل کے نام پہ بٹا ہوا ہے, کوئی عرب و عجم کے نام پہ بٹا ہوا ہے. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ عالم اسلام کو آپس میں لڑوا کے ایک دوسرے کے وسائل جو ہے ضائع کرا کے آج فلسطین کے اوپر جو معاملات ہو رہے ہیں, جو امریکہ کی یہ جسارت کیوں ہوئی؟ معاملہ تو بہت پہلے کا, یونائٹڈ نیشن کے 6 ریزولوشنز کو وائلیٹ کیا ہے امریکہ نے. کوئی یونائٹڈ نیشن نام کی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی اس ٹائم پہ. سر میں آپ کو ٹوک رہا ہوں یہاں پر, یونائٹڈ نیشن کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ کیونکہ یونائٹڈ نیشن کا جب قیام ہوا, آپ مسکرا رہے ہیں اور آپ کی جو مسکراہٹ ہے وہ بڑی معنی خیز ہے. یونائٹڈ نیشن کیوں نہیں کردار ادا کر رہی؟ کشمیر کا ایشو ہو, افغانستان کا ایشو ہو, دیگر برما میں آپ نے دیکھا کوئی انیشیٹو نہیں لے رہا اقوام متحدہ. یونائٹڈ نیشن کا ایک ہی کردار ہے, اس کا کوئی کردار نہیں ہے مسلمانوں کے لیے. ہاں, ایسٹرن تیمور کی ریاست وہ بنا دیتے ہیں, سوڈان کو وہ 2 لخت کروا دیتے ہیں, اور اسی طریقے سے ریمنڈ ڈیوس کو چھڑوا دیتے ہیں. اس کا معاملہ کلبھوشن یادیو کا جو ہے وہ عالمی عدالت میں چلا جاتا ہے. یونائٹڈ نیشن کا کردار یونائٹڈ سٹیٹس کا کردار ہے, وہ باندی ہے یونائٹڈ سٹیٹس کی. اس کے سامنے ابھی جو حالیہ اجلاس ہوا, جس طرح سے یونائٹڈ سٹیٹس کی مندوب نے جس طریقے سے ان کو یونائٹڈ نیشن کو رگڑا لگایا اور کہا کہ آپ جانبدار ہیں, تو یہ دیکھیں کوئی اور ملک کہتا تو پھر کیا ہوتا. تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے. اب ہماری جو 41 ممالک کی اسلامی فوج ہے اس کو کردار ادا کرنا چاہیے, اور اسی طریقے سے ہمیں اب شنگھائی کارپوریشن آرگنائزیشن کی طرف رجوع کرنا چاہیے. آپ نے بات کی جو اسلامی ممالک کی جو 40 رکنی جو ملک ہیں, یہی کوشچن میں آپ سے کروں گا کہ وہ کیا کر سکتی ہے یا کس حد تک جا سکتی ہے 40 جو اسلامی ملک ہیں ان کی افواج؟ آپ سچ پوچھنا چاہتے ہیں تو میرا جواب یہ ہے کہ کچھ نہیں کردار ادا کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اس کے پشت پناہی پہ, یہ تو بات ابھی جب جنرل راحیل شریف کی کانفرنس میں ہوا جو سعودی عرب میں ہوئی, تو انہوں نے باقاعدہ بتایا کہ یہ تو امریکن اس کی جو ہے وہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ یہ بنی ہے. تو آپ امریکہ کی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ 41 ممالک کیا کر پائیں گے؟ ہاں, اگر کرنا چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں, لیکن ابھی تک اس کے خد و خال وضع نہیں ہوئے. ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ وہ جو 41 ممالک ہیں وہ اس کی فوج کہاں بنے گی, اس کا جوائنٹ سروسز ہیڈ کوارٹر کہاں ہوگا, اس کے اندر تربیت کیسے دی جائے گی, کیونکہ مختلف لوگوں کی مختلف ٹریننگ اور مختلف جو ٹیریٹوریل پرابلمز ہیں وہ اپنی جگہ. تو پھر وہ ایک کس کے خلاف نبردآزمہ ہیں؟ کیا داعش کے خلاف نبردآزمہ ہیں؟ کیا دہشت گردی کے؟ تو داعش کی پشت پناہی تو امریکہ کرتا ہے. ابو بکر بغدادی کے تو ڈانڈے سارے امریکہ سے جا کے ملتے ہیں, اور وہ سینیٹر جان مکین کی تصاویر ابو بکر بغدادی کے ساتھ موجود ہیں. تو پھر یہ اتحاد کس کے خلاف لڑے گا؟ میں اتحاد کے خلاف نہیں ہوں, میں اس کے حق میں ہوں, لیکن مجھے پتہ ہے کہ کرنل ریلف پیٹر کا نقشہ جو 2006 میں بنا اور ڈیفینس جرنل آف امریکہ میں چھپا, جس کو بلڈ بارڈرز کہا جاتا ہے, اس کے اندر عزائم بڑے خطرناک ہیں. کردستان کو علیحدہ ریاست, بلوچستان کو علیحدہ ریاست, اس کے اندر جو ہے وہ سیریا کے, لیبیا کے اور عراق کے ٹکڑے, اور اسی طریقے سے اس کے اندر حاکم بدہن سعودی عرب کو بھی جو ہے وہ یہ سیکرٹ اسٹیٹس آف مکہ اور مدینہ, اور یہ گریٹر اسرائیل کا نقشہ بھی اسی کے اندر موجود ہے. تو پھر یہ ہمیں سوچنا چاہیے. شکریہ. یہ تھے چیئرمین تحریک نوجوانان پاکستان عبداللہ گل صاحب. ان کی گفتگو آپ نے سنی, بڑی معنی خیز گفتگو تھی, اور جس طریقے سے ان کی گرپ ہے نیشنل اور انٹرنیشنلی جتنے حالات رونما ہو رہے ہیں ان پر,